آپ کی سلامتی ہو۔ آج ہم اضافت کی اقسام کے بارے میں سیکھیں گے اور مثالیں لیں گے کتاب مقدس کے اردو ترجمے میں سے۔ امید ہے یہ سبق، یہ کلاس آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ کتاب مقدس میں اضافت کی 3 اقسام ہیں جو میرے مشاہدے میں آئیں یا کتاب مقدس کو پڑھتے ہوئے جن کا میں نے تجربہ کیا۔ پہلی قسم ہے وہ ہے کچھ اس طرح سے، 2 حصوں میں تقسیم ہے۔ الف، پہلے لفظ کے آخری حرف کے نیچے زیر کے ساتھ، اور یہ مطلب دیتی ہے کا، کے، کی کا، جیسے ہے راز حیات، پیغام الہی، الہ کا پیغام، خدا کا پیغام، خدا کی طرف سے پیغام، دیدار یار، یار کا دیدار، بار گناہ، گناہ کا بوجھ، بار کا مطلب ہوتا ہے بوجھ، بار گناہ، گناہ کا بوجھ، آداب محفل، محفل کے آداب، ساحل سمندر، سمندر کا ساحل، اس کا تلفظ ہے سمندر، اس کا تلفظ سمندر نہیں ہے۔ خوش قسمتی سے بائبل مقدس میں ہمیشہ میم کے اوپر پیش ہے، سمندر، ساحل سمندر، سمندر کا ساحل، نگاہ مومن، مومن ایماندار کی نگاہ۔ یہاں آپ نے غور کیا کہ اس اضافت کا مطلب ہے کا، کے، کی، اور یہ پہلے لفظ کے آخری حرف کے نیچے ہے اضافت زیر کی صورت میں۔ راز حیات، پیغام الہی، دیدار یار، بار گناہ، آداب محفل، ساحل سمندر، نگاہ مومن۔ جب زیر ہے تو اس کو بڑی اے میں بدل دیتے ہیں، راز کی زے کے نیچے زیر ہے، اس کو بدل دیں گے رازے۔ پیغام کی میم کے نیچے ہے، اس کو بدل دیں گے پیغامیں۔ آگے آداب کی بے کے نیچے ہے، بدل دیں گے آدابے۔ ساحل کی لام کے نیچے ہے، بدل دیں گے ساحلے۔ تو اس طرح یہ ہے راز حیات، پیغام الہی، دیدار یار، بار گناہ، آداب محفل، ساحل سمندر، نگاہ مومن۔ اس اضافت کی ایک اور قسم بھی ہے، اور وہاں پہ کا، کے، کی کے معنی نہیں آتے۔ اسے کہتے ہیں اضافت توصیفی، جیسے ہے کلام مقدس۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے مقدس کا کلام، جیسے ہے راز حیات، حیات کا راز۔ یہاں ہے مقدس کلام، کلام مقدس، مقدس کلام۔ گناہ عظیم، پیدائش 20واں باب، اس کی آیت ہے 9۔ گناہ عظیم، عظیم گناہ، پیدائش پہلا باب 16ویں آیت۔ اس کا تلفظ ہے آیت، الف مد آ، یہ زبر تے یت، آیت۔ آیت کا مطلب ہوتا ہے نشانی، اور اسے پڑھنا ایت پڑھنا، آیت پڑھنا یہ غلط ہوگا۔ پہلا باب 16ویں آیت۔ خدا نے 2 نیر بنائے لکھا ہے، ایک نیر اکبر یعنی بڑا نور، نیر کا مطلب ہے نور، روشنی، اور دوسرا نیر اصغر، چھوٹا نور۔ نیر اکبر بڑا نور، نیر اصغر چھوٹا نور۔ سکندر اعظم، بڑا سکندر، گریٹ سکندر، عظیم سکندر۔
रोज़े रोशन, रोशन दिन। बहरे कुलज़म, तो यहाँ पर जो अलिफ में का, के, की का मफहूम था यहाँ पे नहीं है। यहाँ ये इजाफते तौसीफी है और इसके मानी वो नहीं जो अलिफ में है। कलाम मुकद्दस, गुनाह अजीम, नैयर अकबर, नैयर असगर, सिकंदर आजम, रोज़े रोशन, बहरे कुलज़म, ये है इजाफते तौसीफी। दूसरा, इजाफत की दूसरी किस्म, अगर कोई लफ्ज हे पर खत्म होता है तो फिर उसके ऊपर हमजा आएगा। बाइबल मुकद्दस में मैंने देखा कि वहां हे के नीचे जेर भी है और ऊपर हमजा भी है। जेर लगाना गलती है और दुरुस्त है ऊपर हमजा। जब भी पहला लफ्ज हे पर खत्म हो तो इस तरह की इजाफत हो तो हे के ऊपर हमजा लगाया जाएगा, जेर नहीं लगाई जाएगी। जेर लगाने से गलत हो जाएगा। यह है नक्काराए खुदा, खुदा का नक्कारा, नक्काराए खुदा। सदकाए जारिया, वो सदका जो जारी रहे। सदकाए जारिया, जारी रहने वाला सदका, जारी रहने वाली खैरात। नुक्ताए नजर, नुक्ताए नजर। कब्जाए कुदरत, कब्जाए कुदरत। सूबाए पंजाब, सूबाए पंजाब। नक्शाए पाकिस्तान, नक्शाए पाकिस्तान। अहदनामे अतीक, बहेराए रूम। बहर कहते हैं बड़े समुंदर को, बहेरा कहते हैं छोटे समुंदर को। बहेराए रूम। इरादाए कत्ल, इरादाए कत्ल, कत्ल करने का इरादा। कलिमाए हक, इसका तलफ़ुज़ है कलिमा, इसका तलफ़ुज़ कलमा नहीं है, कलिमा। कलिमाए हक, कलिमाए हक। सच, रास्त, दुरुस्त, कलिमा। बंदाए खुदा, बंदाए खुदा। इन सारे अल्फाज में हे के नीचे जेर लगाना गलती होगी। इनके हे के ऊपर हमेशा हमजा आएगा और यही इसका दुरुस्त तरीका है, यही इसका दुरुस्त अंदाज है। अगर हे के नीचे जेर है तो ये गलत होगा और कबूल नहीं किया जाएगा। इजाफत की तीसरी किस्म, वो अल्फाज जो छोटी याय पे खत्म होते हैं उनके ऊपर हमजा लगाना गलती है। मैंने बहुत सारे लोगों को लिखते हुए ये देखा कि छोटी याय के ऊपर हमजा लगाते हैं और ये ठीक नहीं है। यहाँ हमेशा छोटी याय के नीचे जेर आना चाहिए। जैसे बानिए पाकिस्तान, पाकिस्तान का बानी। वादिये यरीहू, इस्तिस्ना 34वें बाब की तीसरी आयत में है। वादिये यरीहू, यरीहू की वादी, इसका तलफ़ुज़ है यरीहू, यरीहू, हे के ऊपर पेश है, यरीहू की वादी। वादिये सूर, ये हिजकिय्याल की किताब के 28वें बाब की आयत दूसरी में आता है। वालिये सूर, सूर का वाली। हादिये आलम, हादी का मतलब है हिदायत देने वाला, रहनुमाई करने वाला। आलम का मतलब है जहान, दुनिया, दुनिया की, जहान की रहनुमाई करने वाला, जहान की हिदायत करने वाला, जहान की को हिदायत फराहम करने वाला। अगला लफ्ज है मुनज्जिए आसियां। आसी का मतलब है गुनाहगार, खताकार। तो आसियां फारसी जुबान में उसकी जमा है, तो ये है मुनज्जी। इसका दुरुस्त तलफ़ुज़ है
मुनज्जी, मुनज्जी का मतलब है निजात देने वाला, खलासी देने वाला, छुटकारा देने वाला। मुनज्जी जैसे है मुसल्ली, नमाज पढ़ने वाला, मुगज्जी, गिजाइयत देने वाला, मुसफ़ी, साफ करने वाला। तो ये है मुनज्जी, निजात देने वाला। मुनज्जी आसियां, गुनाहगारों को निजात देने वाला। हामिए कार, हामी का मतलब है हिमायत करने वाला, मदद करने वाला और मदद फराहम करने वाला। हामिए कार, काम में मदद करने वाला, हेल्पर, यह है हामिए कार। तलखिए मर्ग, मर्ग फारसी जुबान का लफ्ज है और इसका मतलब है मौत। तलखिए मर्ग, वो तलखी जो मौत के वक्त, जान निकलने के वक्त महसूस की जाती है, वो है तलखिए मर्ग। बेचैनी, अजियत, दुख, तलखिए मर्ग, जान निकलने के वक्त की अजियत, दुख। तलाफी नुकसान, नुकसान की तलाफी, तलाफी छोटी आय पे खत्म होती है और यहाँ छोटी ये के नीचे जेर है। इन सारे अल्फाज में जो छोटी ए पे खत्म होते हैं उसके नीचे जेर आएगा। बानिए पाकिस्तान, वादिये यरीहू, वालिये सूर, हादिये आलम, मुनज्जिए आसियां, हामिये कार, तलखिए मर्ग, तलाफिए नुकसान। ये थी इजाफत की अक़साम और मिसालें हमने किताब मुक़द्दस के उर्दू तर्जमे में से ली। उम्मीद है आज की क्लास आपके लिए बहुत कारआमद साबित हुई होगी।